मुश्ताक अहमद यूसुफी साहब का धीरजगंज का पहला यादगार मुशायरा 17वां 17th हिस्सा। उन्वान है कुछ इलाज उसका शहंशाह गज़ल है कि नहीं। इस लाइन यानी कि हमारे भी एक रोज़ माँ बाप थे, ये खूबी ये है कि इसके 7 अल्फाज 4 अज्जाए तरकीबी पर मुश्तमिल हैं और ये चारों ही कलीदी हैसियत रखते हैं। हमारे भी एक रोज़ माँ बाप थे, 4 हिस्से। आप किसी भी जुज पर जोर देकर पढ़ें, बेकसी और नहूसत का एक नया परत उभरेगा। हद ये कि तन्हा थे भी पूरी लाइन के ताकीती मानी रुख और लहजा बदल के रख देगा। थे ऐसे चौमुखे मिसरे बड़े बड़े शायरों को नसीब नहीं होते। अलबत्ता मेहदी हसन साहब अपनी गायकी से शेर के जिस लफ्ज को चाहें कलीदी बना देते हैं। इनमें जहाँ 1001 खूबियाँ हैं, वहाँ एक बुरी आदत ये पड़ गई है कि अक्सर अपनी सुखन फहमी का सबूत देने के लिए शेर का कोई सा लफ्ज़ जिस पर उन्हें कलीदी होने का शुबा हो जाए पकड़ कर बैठ जाते हैं। अलाप रोक के सामीन को नोटिस देते हैं कि अब ज़रा जिगर थाम के बैठी हो, गंजीनाए मानी का तिलिस्म दिखाता हूँ। फिर आधे घंटे तक इस लफ्ज़ को झंझोड़ते भंभोड़ते हैं, उसे तरह तरह से पटखनियां देकर साबित करते हैं कि सारा मफहूम उस एक लफ्ज में बंद है, बाकी तमाम अल्फाज फकत तबला बजाने के लिए हैं। यानी सिर्फ शेर का वजन पूरा करने और ठेका लगाने के लिए। मकसद ये जताना होता है कि मैं शेर समझ कर नहीं समझा समझा कर गा रहा हूँ। इनकी देखा देखी औरों ने खुद समझे बगैर ही समझा समझी के गाने शुरू कर दिए थे। होता यह है कि मेहदी हसन कभी उस लफ्ज की कुधेड़े हुए राग और गजल की नो मैंस लैंड में छोड़कर आते हैं और कभी कबड्डी कबड्डी कहते हुए उसे अपने पाले में ले आते हैं। फिर फ्री स्टाइल में इसके मुख्तलिफ हिस्सों को अपनी ताकत और सामाइन की बर्दाश्त की हद तक तोड़ते मरोड़ते और खींचते हैं। वो बेदम होके सत छोड़ दे तो उसे फफेड़ने लगते हैं। अभी लंबी सी गटगड़ी के बाद अजीब सा मुंह बनाए उसे पपूल पपूल के देख रहे थे और अपनी ही लज्जत से आंखें बंद किए हुए थे। जरा देर में इसकी हड्डी तक चचोड़ के तबला नवाज के सामने फेंक दी कि उस्ताद अब कुछ देर जुगलबंदी हो जाए। कुछ हरफे सादा के राग अंग जी भर के झंझोड़ने के बाद उसकी छाती पर चढ़ते हुए कुढ़े हुए रेशमी कुर्ते जरी वास्केट और हारमोनियम समेत चढ़ जाते हैं। वो उठने की कोशिश करता है तो चूम चाट के वापस लिटा देते हैं, चिमटे रहो सीने से अभी रात पड़ी है। और फिर वो साथ नायाब भी आती है जब ये राग भूगी उसकी मुंह में अपनी जबान इस तरह रख देता है कि रागनी चीख उठती है, गोया तुम अपनी जबान मेरे मुंह में रखे जैसे पाताल से मेरी जान खींचते हो। बिलाखिर घंटों रगेदने के बाद उसे थप्पड़ मार के छोड़ देते हैं कि जा अब के छोड़ दिया, आइंदा यारों के सामने इस तरह ना आइयो। गोया जिसको हो दीनो दिल अजीज मेरे गले में क्यों आए। अच्छा, खैर बशारत तो तकरी तकर्रुर तो बहैसियत उर्दू टीचर हुआ था, लेकिन उन्हें टीचरों की कमी के सबब तकरीबन सभी मजामीन पढ़ाने पड़ते थे सवाए दीनियात के। जामा मस्जिद धीरजगंज के पेश इमाम ने यह फतवा दिया था कि जिस शख्स के घर में कुत्ता हो वो अगर दीनियात पढ़ाए तो पढ़ने वालों पर गुस्ल वाजिब हो जाता है। बशारत की रियाजी, ज्योमेट्री और अंग्रेजी बहुत कमजोर थी, लेकिन वो इस हैंडीकैप से जरा जो परेशान होते हों। पढ़ाने का गुर उन्होंने अपने उस्ताद मास्टर फ़ाखिर हुसैन से सीखा था। मास्टर फ़ाखिर हुसैन का अपना मजमून बज़म खुद तारीख था, लेकिन उन्हें अक्सर मास्टर मेंडी लाल इंग्लिश टीचर की क्लास भी लेनी पड़ती थी। मास्टर मेंडी लाल का गुर्दा और ग्रामर दोनों जवाब दे चुके थे। अक्सर देखा कि जिस दिन 9वीं 10वीं क्लास की ग्रामर की क्लास होती वो घर बैठ जाते। उसके गुर्दे में ग्रामर का दर्द उठता था, सब टीचर अपना मजमून उसके अलावा किसी और के पढ़ाने से कचियाते थे। मास्टर फ़ाखिर हुसैन वाहिद उस्ताद थे जो हर मजमून पढ़ाने के लिए हर वक्त तैयार रहते थे। हालांकि उन्होंने बीए वाया भटिंडा किया था, मतलब ये कि पहले मुंशी फाजिल किया, लेकिन अंग्रेजी ग्रामर उन्हें बिल्कुल नहीं आती थी।
وہ چاہتے تو انگریزی کا سارا گھنٹہ ہنس بول کر یا پندو نسائی میں گزار سکتے تھے، لیکن ان کا ضمیر ایسی دفع الوقتی کی اجازت نہیں دیتا تھا۔ دوسرے استادوں کی طرح لڑکوں کو مصروف رکھنے کی غرض سے وہ املا بھی لکھوا سکتے تھے، مگر وہ اس ہیلے کو اپنے تبہر علمی اور منصب عالمانہ کے خلاف سمجھتے تھے۔ چنانچہ جس بھاری پتھر کو سب چوم کر چھوڑ دیتے، اسے یہ گلے میں ڈال کر بحر علوم میں کود پڑتے۔ پہلے گرامر کی اہمیت پر لیکچر دیتے ہوئے یہ بنیادی نکتہ بیان کرتے کہ ہماری گائکی کی بنیاد طبلے پر ہے، گفتگو کی بنیاد گالی پر۔ اسی طرح انگریزی کی اساس گرامر ہے۔ اگر کمال حاصل کرنا ہے تو پہلے بنیاد مضبوط کرو۔ ماسٹر فاخر حسین کو اپنی انگریزی کی عمارت فن تعمیر کے کمال کا نادر نمونہ اور یکے از ہفت عجائبات عالم تھی۔ مطلب یہ کہ بغیر نیو کی تھی، بیشتر جگہ تو چھت بھی نہیں تھی، اور جہاں تھی اسے چمگادڑ کی طرح اپنے پیروں میں اڑواڑ سے تھام رکھا تھا۔ اس زمانے میں انگریزی بھی اردو میں پڑھائی جاتی تھی، لہذا کچھ گرتی ہوئی دیواروں کو اردو اشعار کے برمحل پشتے تھامے ہوئے تھے۔ بہت ہی منجھے اور گھسے ہوئے ماسٹر تھے، سخت سے سخت مقام سے آسان گزر جاتے تھے۔ مثلاً پارسنگ کروا رہے ہیں، اپنی دانش میں انتہائی آسان سوال سے ابتدا کرتے ہیں، بورڈ پر ٹو گو لکھتے اور لڑکوں سے پوچھتے بتاؤ، اچھا بتاؤ یہ کیا ہے؟ ایک لڑکا ہاتھ اٹھا کر جواب دیتا ہے سمپل انفینیٹیو۔ اسبات میں سر گردن ہلاتے ہیں ہوئے فرماتے ہیں بالکل ٹھیک، لیکن دیکھتے ہیں کہ دوسرا اٹھا ہوا ہاتھ بھی نہیں گرا۔ اس سے پوچھتے ہیں بھیا آپ کو کیا تکلیف ہے؟ وہ کہتا نہیں سر، ناؤن انفینیٹیو۔ فرماتے اچھا آپ اس لحاظ سے کہہ رہے ہیں۔ اب کیا دیکھتے ہیں کہ کلاس کا سب سے ذہین لڑکا ابھی تک ہاتھ اٹھائے ہوئے ہے۔ اسے کہتے ہیں آپ کا سگنل ابھی تک کیوں ڈاؤن نہیں ہوا، کہیے کہیے۔ وہ کہتا ہے گراؤنڈ انفینیٹیو جو ہے ریفلیکسو ورب سے مختلف ہوتا ہے۔ نیس فیلڈ گرامر میں لکھا ہے۔ اس مرحلے پر ماسٹر فاخر حسین پر واضح ہو جاتا ہے کہ گہرے سمندروں میں سفر کر رہے ہیں ہم، لیکن بہت سہج اور نکتہ فہم انداز میں فرماتے اچھا تو گویا آپ اس لحاظ سے کہہ رہے ہیں۔ اتنے میں نظر اس لڑکے پر کے اٹھے ہوئے ہاتھ پر پڑی جو ایک کانوینٹ سے آیا تھا اور فر انگریزی بولتا تھا۔ اس سے پوچھا ویل ویل ویل؟ جواب دیا سر آئی ایم افریڈ دس از این انٹرانزٹیو ورب۔ فرمایا اچھا تو گویا آپ اس لحاظ سے کہہ رہے ہیں۔ پھر آئی ایم افریڈ کے محاورے سے ناواقفیت کے سبب بڑے مشفقانہ انداز میں پوچھا عزیز من اس میں ڈرنے کی کیا بات ہے؟ موصوف اکثر فرماتے کہ انسان کو علمی تحقیق کو تفحص کا دروازہ ہمیشہ کھلا رکھنا چاہیے۔ خود انہوں نے ساری عمر بارہ دری میں گزار دی، اب ایسے استاد کہاں سے لائیں جن کی لا علمی پر بھی پیار آتا تھا۔ ماسٹر فاخر حسین سادہ دلانے سلف اور اساتذہ پیشین کے حاضر جوابی کا آخری نمونہ تھے۔ ہرچند کہ ان کا علم مستحضر نہیں تھا، لیکن کبھی ایسا نہیں ہوا کہ طبیعت حاضر نہ ہو۔ بشارت اکثر کہتے تھے ماسٹر فاخر حسین کا مبلغ علم مجھ جیسے نالائق شاگردوں تک سے پوشیدہ تک نہ تھا۔ میں زندگی میں بڑے بڑے پروفیسروں اور جید عالموں سے ملا ہوں، لیکن مجھے آج بھی چوائس دی جائے تو میں ماسٹر فاخر حسین سے ہی پڑھنا پسند کروں گا۔ صاحب وہ آدمی تھا، کتاب نہیں زندگی پڑھاتا تھا۔